Explained official YouTube channel. Show your support through subscription. अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन ने 1 दिसंबर 2021 को एक एडवर्टीज़मेंट रिलीज़ किया है और ये एडवर्टीज़मेंट जो है एक्सटेंशन है प्रीवियसली रिलीज्ड एडवर्टीज़मेंट की। यहाँ पे 1148 पोस्ट अनाउंस की गई हैं सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के हवाले से, जो कि बेसिक पे स्किल 17 है, यानी एक गेजेटेड पोस्ट है। और इसकी जो एज मिनिमम एज है वो 21 ईयर्स है और मैक्सिमम 30 ईयर्स है। ये जो एडवर्टीज़मेंट रिलीज़ किया गया है ये इटसेल्फ एक कोई न्यू जॉब नहीं है, बल्कि 2019 के अंदर कुछ जॉब्स अनाउंस की गई थी जिनकी तादाद एग्जैक्टली सेम है 1148। उसकी एक्सटेंशन है और यहाँ पे सब्जेक्ट कुछ स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट के हवाले से ये पोस्ट है। यहाँ पे जनरल रिक्रूटमेंट नहीं है, ये एक बहुत स्पेशलाइज्ड किस्म की जॉब अनाउंस की गई है। 2021 के अंदर उस एडवर्टीज़मेंट को दोबारा रिपोस्ट करने की कुछ वजह हैं, कुछ वजूहात हैं जिसकी वजह से यहाँ पे जो 2019 के अंदर जो लोग अप्लाई नहीं कर सके थे किसी वजह की बिना पे और या डेट निकल जाने की वजह से, वो उनके पास ये गोल्डन चांस है कि वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कुछ पॉइंट्स यहाँ पे इन्होंने दिए हुए हैं, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। नंबर 1 कहता है कि रेफरेंस सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन कंसोलिडेटेड एडवर्टाइजमेंट 04/2019 dated 22 February 2019, item A, sub para 3, which is subjected as above। यानी ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये सिर्फ 2019 के एडवर्टाइजमेंट नंबर 4 को और उसके अंदर भी जो आइटम ए सब पैरा 3 है सिर्फ उसको रेफ़र कर रहा है। यानी 2019 का जो फोर्थ एडवर्टाइजमेंट है वो पूरे के बारे में बात नहीं कर रहा, वो सिर्फ सब पैरा 3 के बारे में बात कर रहा है। उसके बाद ये पॉइंट नंबर 2 में कहता है द एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट हैज़ रिवाइज्ड द रिक्रूटमेंट रूल्स फॉर पोस्ट ऑफ सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट वेयर बाय कंडीशन ऑफ हैविंग एमएड 2 years have been withdrawn and qualification further have simplified। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि रिक्रूटमेंट रूल्स चेंज कर दिए गए हैं एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट की तरफ से। और उसके बाद ये सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की जॉब के लिए हुआ है जो यहाँ पे हमें रेफ़र की गई है। सिर्फ ये इसके लिए इन्होंने एक रिलैक्सेशन दी है कि जो लोग प्रीवियसली एम.एड 2 years की वजह से अप्लाई नहीं कर सके थे। एम.एड 2 years पहले क्राइटेरिया के अंदर लाजमी था कि आपने मास्टर्स किया हुआ हो या एमएससी किया हुआ, उसके साथ आपने एम.एड भी किया हो 2 years वाला, और दोनों की जो डिवीजन्स हैं वो कम से कम जो है सेकंड डिवीज़न होनी चाहिए थी। उसके बाद आप एलिजिबल थे अप्लाई करने के लिए, कौन सी पोस्ट के लिए, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के लिए। लेकिन यहाँ पे इन्होंने अपने रिक्रूटमेंट रूल्स चेंज कर दिए हैं और उसके बाद जो है वो आप लोगों के लिए ये गोल्डन चांस है कि वो लोग जो कि सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हैं, जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि वो कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं। अगर आपने उसमें मास्टर्स किया हुआ है लेकिन अगर आपके पास एमएड की डिग्री नहीं भी है तो आपके लिए परेशान होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि अब रिक्रूटमेंट रूल्स चेंज हो चुके हैं और वो सिर्फ और सिर्फ इसी पोस्ट के लिए हुए हैं। तो यहाँ पे गोल्डन चांस जो है वो सिर्फ यहाँ पे सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के लिए है कि जो सब्जेक्ट्स जिन्होंने मास्टर्स किया हुआ है उनके लिए एक गोल्डन चांस है। उसके बाद ये कहता है पॉइंट नंबर 3 में द रिवाइज्ड रिक्रूटमेंट में काइंडली बी नोटेड एज बिलो। तो जो प्रीवियसली एडवर्टाइजमेंट के अंदर रिक्वायरमेंट्स थी मैं आपको पहले वो पढ़ के सुना देता हूँ। MA/MSc in relevant subject with M.Ed 2 years both at least in second division from a recognized university। यानी यहाँ पे MA या MSc किया हुआ हो रेलेवेंट सब्जेक्ट में, उसके साथ 2 years का एमएड लाजमी था, जो कि दोनों मास्टर्स के लिए आपको सेकंड डिवीज़न चाहिए थी, तब आप एलिजिबल थे इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। और बाद में रिक्रूटमेंट रूल चेंज होने के बाद इसने बताया है कि क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस एज पर रिवाइज्ड एग्जिस्टिंग रिक्रूटमेंट रूल्स फॉर दिस सेड पोस्ट, मास्टर्स और इक्विवेलेंट डिग्री 16 years एजुकेशन इन रेलेवेंट सब्जेक्ट विथ मिनिमम 50% मार्क्स और इक्विवेलेंट मार्क्स फ्रॉम अ हैक रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। यानी जो लोग लोकल यानी पाकिस्तान की जिनके पास डिग्री है, हैक से रिकग्नाइज डिग्री है, उनके लिए भी 50% मिनिमम है कि 50% से ज़्यादा अगर उनके हैं या 50% है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसी तरीके से जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं तो अगर वो अप्लाई करना चाहते हैं तो वो इक्विवेलेंसी निकाल सकते हैं 16 years एजुकेशन की, और वो ये देखें कि अगर उनकी 50% से ज़्यादा मार्क्स हैं तो वो फिर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एमएड की जो एक रिक्वायरमेंट थी वो बिल्कुल यहाँ पे ख़त्म हो चुकी है। अब इस एडवर्टीज़मेंट के बाद से जो क्लोजिंग डेट है वो हमारी है 30 दिसंबर 2021।
اور 1 دسمبر کو یہ انٹروڈیوس کرایا تھا. تو آپ کے پاس اس وقت پورا 1 مہینہ موجود ہے. آپ اپنے ڈاکیومنٹس کو ویریفائی بھی کروا سکتے ہیں, اپنے جو آپ کی ایکویلنسی وہ بھی نکلوا سکتے ہیں. اس کے بعد اس میں پوسٹ میں ضرور اپلائی کیجیے گا. اب میں آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ جو پریویس ایڈورٹیزمنٹ تھا جس کو یہ ریفر کر رہا ہے, تاکہ آپ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ کون کون سے ایسے سبجیکٹس ہیں جو کہ اسپیشلائزڈ ہیں فار دس پوسٹ. 2019 کے ایڈورٹیزمنٹ کو جو ریفر کیا گیا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اب یہاں پہ جو ٹیبل اے آپ دیکھ سکتے ہیں, اسکول ایجوکیشن اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ, اس کے اندر کچھ بلٹ پوائنٹس ہیں, جیسے کہ نمبر 1 ہے جس میں 194 پوسٹ ہیں. اس کے بعد یہاں پہ بلٹ نمبر 2 ہے 128 پوسٹ ہے. اور اس کے بعد جو ہمارا ریلیونٹ ہے وہ ہے 1148, تھرڈ جو پوائنٹ ہے, جس میں 1148 پوسٹ ہیں آف سبجیکٹ اسپیشلسٹ. تو یہاں پہ ایج ریکوائرمنٹ پہلے بھی منیمم 21 تھی اور میکسیمم 30 تھی. اس میں کوئی چینج نہیں آیا ہے. صرف جو چینج آیا ہے وہ ایک تو ڈیٹ کا ہے, کیونکہ پہلے آپ جو ڈیٹ تھی وہ 2019 میں ایکسپائر ہو چکی تھی. یہاں پہ کرنٹلی ریوائز کر کے اس کو 12 دسمبر 2021 کر دیا گیا ہے. اور جو میجر جو چینج ہے وہ ایم ایڈ کا ہے, یعنی اب آپ نے ایم ایڈ اگر آپ نے نہیں بھی کیا ہوا تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. یہ بہت زیادہ جابز ہیں, رورل اور اربن کو ملا کے. میل کے لیے 644 جابز ہیں, فیمیل کے لیے 389 جابز ہیں. ڈفرینٹ ایبلڈ پرسن کے لیے میل میں 5% کا الگ سے کوٹا انہوں نے ایلوکیٹ کیا ہے. اسی طریقے سے فیمیل کے لیے 5% کا الگ کوٹا ہے, اور مائنورٹی کوٹا 5% ہے میل کے لیے, اور اسی طریقے سے فیمیل کے لیے 5% ہے. تو یہاں پہ تمام جو بھی ہمارے ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں, ان کو سیکٹس ہیں, ان لوگوں کو سب کو یہاں پہ اکوموڈیٹ کیا گیا ہے. اسی طریقے سے جو مائنورٹیز ہیں ان کے لیے بھی 5% کا کوٹا ہے. تو 5% کا کوٹا بھی ٹھیک ٹھاک ہے, یعنی اس میں 21 جو ہے رورل ہے میل کی میں اگر بات کروں, اور 14 جو ہے وہ اربن ہے. اسی طریقے سے فیمیل کے لیے 13 رورل ہے اور 9 جو ہیں وہ اربن ہے. اب سبجیکٹ کی اگر میں بات کروں تو یہاں پہ نمبر آف پوسٹ کو سیگریگیٹ کیا ہوا ہے, لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہمارے لیے سبجیکٹس ہیں. تو یہاں پہ سب سے پہلے میتھمیٹکس کے اندر جس نے ماسٹرز کیا ہوا ہو, کیمسٹری, فزکس, زولوجی اور باٹنی. تو ٹوٹل 5 سبجیکٹس ہیں جن کے اندر اگر آپ نے اسپیشلائزیشن کی ہوئی ہے, ماسٹرز کیا ہوا ہے, تو آپ کو اس کے اندر لازمی اپلائی کرنا چاہیے, کیونکہ یہ گیزٹڈ پوسٹ ہے. اور اس طرح کی پوسٹ جو ہے وہ گولڈن اپارچونیٹی آپ لوگوں کے لیے, کہ یہاں پہ ریکروٹمنٹ پالیسی ریوائز ہوئی ہے, اور اس کے علاوہ ڈیٹ بھی ایکسٹینڈ ہو گئی ہے. تو اگر آپ لوگوں نے ایکویلنسی نہیں نکلوائی ہوئی, کچھ ایسے اسٹوڈنٹس اگر مجھے سن رہے ہیں جو کہ انٹرنیشنل ہیں, اگر وہ ایکویلنسی نہیں نکلوا چکے ہیں ابھی تک, تو وہ ایکویلنسی نکلوا کے اور یہ انشور کر لیں کہ آپ کی جو مارکس ہیں وہ 50% سے زیادہ ہیں یا منیمم 50% ہیں, تو آپ اس میں ضرور اپلائی کریں. اور یہ 5 سبجیکٹس میں سے کوئی ایک سبجیکٹ کے اندر آپ لوگوں کو ماسٹرز ہونا چاہیے. اپلائی کرنے کا طریقہ کار جو ایز یوزول ہے, اسٹینڈرڈ ہے, آپ لوگوں نے ویب سائٹ سے چلان ڈاؤن لوڈ کر کے اور ریلیونٹ پوسٹ کا اس کے اندر پرٹیکولرس فل آؤٹ کر کے, اور 500 کا جو چلان ہے وہ پے کرنا ہے نیشنل بینک میں یا اسٹیٹ بینک کے اندر. اور اس کے بعد جو آپ کو چلان نمبر کے اوپر وہ بینک والے الاٹ کر کے دیں گے نمبر, چلان نمبر, وہ آپ نے اپنے آن لائن جو اپلیکیشن سبمٹ کرنی ہوگی, اپلائی کرنا ہوگا, وہاں پہ وہ چیز ڈال کے, اور کرنٹ ڈیٹ جو بھی آپ نے جس دن آپ نے چلان فل آؤٹ کیا ہے وہ انسرٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کو ایک بار پراپرلی پروف ریڈ کر لینا ہے, اور پھر اس کو سبمٹ کرنا ہے. اگر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی اپلیکیشن آگے نہیں بڑھ رہی, تو اس کے حوالے سے میں الگ ویڈیو بنا دوں گا. یہاں پہ شارٹلی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے جو ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہے, اپنے ایجوکیشنل پرٹیکولرس کو پراپرلی بھرنا ہے. یعنی اپنے صرف اگر ماسٹرز کی ریکوائرمنٹ ہے تو صرف ماسٹرز نہیں بھرنا, اپنے بیچلرز اور اس کے بعد انٹرمیڈیٹ اور میٹریکولیشن کے حوالے سے بھی پوری ڈیٹیل اپنی اپلیکیشن کے اندر فل آؤٹ کرنی ہے, ایجوکیشن بیک گراؤنڈ میں فل آؤٹ کرنی ہے. ورنہ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہونے کے جو ہے چانسز ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ سکون سے, یہ بھی آپ کے پاس ٹائم ہے, تو پراپرلی اس کو فل آؤٹ کرنے کے بعد چلان ڈاؤن لوڈ کریں, فل آؤٹ کر کے سبمٹ کرائیں, اور اس میں جاب میں اپلائی کریں. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی. سو گائز, انٹل دا نیکسٹ ویڈیو, اللہ حافظ. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. شکریہ.